बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। गुजरांवाला का एक हलका है, सूबाई हलका है PP 63, जो आजकल बड़ा सियासी तौर पर ज़ेरे बहस है। इस हलके की वजह से गुजरांवाला की अहमियत जो है पूरे पाकिस्तान में बढ़ी। अगर इलेक्शन हो जाते 2-3 माह पहले तो इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा होनी थी, क्योंकि हलका 63 से मुस्लिम लीग नून के कायद जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज साहिबा यहाँ से इलेक्शन लड़ने जा रही थी। उन्होंने कागजात नामजदगी भी जमा करवाए थे। लेकिन आज ये बहस इसलिए सामने आ गई है कि अंसारी बरादरान जो साबिक MP हैं अशरफ अली अंसारी, वो खुलकर सामने आ गए हैं, डट गए हैं। उन्होंने नया दावा कर दिया है। उनका कहना है कि मरियम नवाज साहिबा इस हलके में जो इलेक्शन लड़ने के लिए आई थी एक पॉलिटिकल स्टंट था, क्योंकि उनको पता था कि ये इलेक्शन नहीं होना, इसलिए उन्होंने कागजात जमा करवा कर फॉर्मेलिटी की है। उनका कहना है कि वो ही इस हलके में इलेक्शन लड़ेंगे, वही मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार होंगे। अब यहाँ पर 3 बातें सामने आई हैं। पहली बात यह है कि अशरफ अली अंसारी साहब ने दावा कर दिया है कि यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार वही होंगे। और दूसरा, हमने ग्राउंड रियलिटी चेक करनी है, पहले उनका दावा देखना है और अपने दावे के सबूत के तौर पर वो क्या दलीलें देते हैं हम आपको वो बताएंगे। साथ हम ये भी बताएंगे कि उनका ये दावा क्या ग्राउंड में एग्जिस्ट करता है, इसकी कोई रियलिटी है। नंबर 3 आपको बताएंगे कि अगर वो खड़े हो जाते हैं तो फिर उनका मुस्तकबिल क्या होगा, वोटर किधर जाएगा। चौथी बात हम आपको बताएंगे कि इस हलके में मुस्लिम लीग नून के यूथ विंग के पंजाब के कोऑर्डिनेटर जनाब शुएब भट्ट साहब भी कैंपेन कर रहे हैं, अंदरूने खाना मीटिंगें कर रहे हैं। वो गैपको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन होने के साथ साथ वो अपनी कैंपेन भी भरपूर तरीके से ना सिर्फ कर रहे हैं, बल्कि इलाका के इस वक्त जो मसाइल हैं लोड शेडिंग के हवाले से उनको भरपूर तरीके से फौरी तौर पर, फौरी बुनियादों पर हल कर रहे हैं। हम आपको सबसे पहले ये बताएंगे कि अशरफ अली अंसारी साहब किस बेस पर दावा कर रहे हैं। उनका दावा है कि जब वो तहरीक इंसाफ में गए और फिर वापस आए तो वो इस गारंटी के साथ आए थे कि उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब से जब मुलाकात की, मियाँ शहबाज शरीफ साहब थे, तो उन्होंने कहा था कि मकामी क़यादत मेरे साथ नहीं है। तो अशरफ अली अंसारी इसी दावे को लेके आगे बढ़े। उनका कहना था, हमने सवाल पूछा कि जब मकामी क़यादत साथ नहीं होगी, ये बात आपने मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को भी बता दी है, तो फिर कैसे आप दावा कर रहे हैं। उनका कहना था कि 2018 में भी उस्मान इब्राहिम साहब भी उनके साथ नहीं थे और खुर्रम दस्तगीर खान साहब के वालिद जनाब गुलाम दस्तगीर खान साहब भी उनके साथ नहीं थे। सारे लोग उनके खिलाफ थे। इसके बावजूद भी ना सिर्फ उनको टिकट दी गई, वो भरपूर तरीके से इलेक्शन लड़े और उन्होंने भारी अक्सरियत से ये इलेक्शन भी जीता। उनका कहना था कि अभी जब वो मुस्लिम लीग नून में दोबारा आए तो मैंने शिकायत की कि मकामी क़यादत उनकी बात नहीं सुन रही, जिसके बाद राना मशहूद अली खान ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सबसे बड़े रहनुमा गुजरांवाला में जनाब गुलाम दस्तगीर खान साहब को कॉल करके कहा कि उनको चाय पिलाई जाए और ये कायद का हुक्म है। जिसके बाद बताया जाता है कि उनके पॉलिटिकल सेक्रेटरी जनाब नासिर खोखर साहब ने कॉल की अशरफ अंसारी साहब को कि बड़े खान साहब आपका इंतज़ार कर रहे हैं। उनका कहना था कि वो ना सिर्फ उनके घर गए, उनसे उनकी बुरी आवभगत हुई, बल्कि जब वो अपने घर वापस गए तो मुस्लिम लीग नून के जो सिटी सदर हैं सलमान खालिद उर्फ कौमी भट्ट, वो उनके घर में कायद के हुक्म पर आए। उनका कहना था कि ग्राउंड बिल्कुल तैयार है, मैंने शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की है, उन्होंने वादा किया है कि टिकट, मैंने बताया है कि मकामी लोग फिर मुखालिफ हो गए हैं। तो उनका कहना था कि मियाँ साहब ने कहा, मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि टिकट मैंने देनी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब वो चले गए तहरीक इंसाफ के साथ, वो क्या कर रहे थे, उनके क्या काम हो रहे थे उस वक्त। फिर एक
ریسنٹلی جب مریم نواز صاحبہ گجرانوالہ میں ورکر کنونشن کرنے آئی تو ان کو مدعو نہیں کیا گیا۔ اشرف علی انصاری اور انصاری برادران کے اوپر ایک الزام یہ بھی ہے کہ انہوں نے مریم نواز صاحبہ کا راستہ روکنے کا دعویٰ کیا۔ ان کے اوپر الزام یہ بھی ہے کہ جب غلام دستگیر خان صاحب کے پمپ کو گرایا گیا تو اس کی جتنی ڈاکومنٹیشن تھی، جو بھی مواد تھا، شہباز گل کے حوالے انہوں نے نہیں کیا تھا۔ اور دوسرا الزام یہ بھی ہے کہ جب شہباز گل گجرانوالہ میں آئے تو جس جگہ پر غلام دستگیر خان صاحب کا جو پمپ تھا اس کو جب گرایا گیا تو اسی جگہ پر کھڑے ہو کر شہباز گل نے جب پریس کانفرنس کی، جس میں انہوں نے بڑے خان صاحب کو بڑے آڑے ہاتھوں لیا اور بڑی تذلیل کرنے کی کوشش کی اور الٹے سیدھے دعوے بھی کیے۔ یہ الزام بھی انصاری برادران کے اوپر جاتا ہے کہ وہ اس وقت شہباز گل کے ساتھ کھڑے تھے اور انہوں نے غلام دستگیر خان صاحب کو پیغام دیا کہ وہ ان کے سے علیحدہ ہو کر بڑے طاقتور ہو چکے ہیں، اس وقت سارے کام ان کے ہوتے تھے۔ اس کے باوجود ان کا دعویٰ ہے کہ ان کو پھر انہی ہی کو ٹکٹ دی جائے گی۔ ہم اگر گراؤنڈ ریالٹی دیکھتے ہیں تو پھر یہ حلقہ جو ہے یہاں پر اگر مریم نواز صاحبہ الیکشن لڑنے نہیں بھی آتی، اشرف انصاری صاحب ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، تو پھر جو مسلم لیگ نون کا ورکر ہے جس نے 4 سال ماریں کھائی، پریشانیاں اٹھائیں، دل آزاری ہوئی، جس نے ان کے اوپر متعدد حملے کیے، ان کے گھر کے باہر مظاہرے کیے، ان کے گھر کے باہر لوٹے لے کر آئے، جو وہ کر سکتے تھے ان ورکروں کے خلاف اس ایکشن کے بعد جو اشرف علی انصاری کے گھر کے باہر آئے تھے، وہاں ان کے گھر میں پولیس نے دعویٰ بولا، ان کے خلاف مقدمات درج ہوئے، ان کو تنگ کیا گیا۔ اب اس حلقے میں جو مسلم لیگ نون کا ووٹر ہے وہ بڑا ناراض ہے۔ نمبر 2، یہاں پر جو انصاری برادری ہے، اشرف علی انصاری اور یونس انصاری بڑے کٹ کرتے رہے ہیں انصاری برادری کے، اور ان کا دعویٰ ہے کہ صرف انصاری برادری ہی ان کا ساتھ دے تو وہ الیکشن جیت سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر حقائق یہ ہیں کہ یہاں پر اس حلقے میں عثمان ابراہیم صاحب جو کئی سالوں سے 5 بار ایم پی اے بن چکے ہیں، وہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں، اور ان کا دعویٰ ہے کہ انصاری برادری جو مقامی ہے اس کی قیادت وہی کرتے ہیں۔ لہٰذا اگر اشرف علی انصاری صاحب کو ٹکٹ مل بھی جائے تو مسلم لیگ نون کا جو ورکر ناراض ہے وہ ان کے ساتھ نہیں ہوگا، انصاری برادری بٹی ہوئی نظر آئے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ پہلے ہی سے ناراض ہے، وہ بھی اس بات کا اندیا دے رہا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کے ہی خلاف ووٹ دے گا، کوئی بھی امیدوار ہوگا، یا وہ اگر ووٹ دے گا تو مسلم لیگ نون کے خلاف آزاد کو دے دے گا، ان کو ووٹ نہیں دے گا۔ یا پھر اگر اس حلقے میں لالا اسد اللہ پاپا کھڑے رہتے ہیں، جو کہ ابھی حالات ہمیں سمجھ نہیں آ رہے، کیونکہ لدے والا وڈائش سے تعلق رکھنے والے سابق ایم میاں طارق محمود اور ان کا بیٹا حسن یوسف، جن کو ٹکٹ دی گئی ہے اس حلقے میں، صوبائی حلقے میں، ان کے گھر میں سب سے پہلے پولیس نے دعویٰ بولا، توڑ پھوڑ کی، اور آج جو کل رات سے ایکشن ہو رہے ہیں ان میں ان کا سیٹلائٹ ٹاؤن مارکیٹ میں جیل کے سامنے واقع جان ہائٹس نام کا پلازا جس میں ملٹی نیشنل کے برانڈ سے ان کو سیل کر دیا گیا ہے، لدے والا ان کا ایک پیٹرول پمپ ہے پی ایس او کا، اس کو بھی سیل کر دیا گیا ہے اور سخت پیغام دیے گئے ہیں۔ لہٰذا اسد اللہ پاپا بڑی مشکل ہے کہ وہ یہاں پر کھڑے رہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو آخری سپاہی کھڑا ہوگا گجرانوالہ میں وہ لالا اسد ہی ہوگا۔ اب دیکھنا ہے آنے والے دنوں میں کہ یہاں پر اس حلقے میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ میں نے یہ بتا دیا کہ انصاری برادری صرف اشرف علی انصاری صاحب کے ساتھ نہیں کھڑی بلکہ عثمان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ وہ ایک عرصہ سے نہ صرف انصاری برادری کی قیادت کر رہے ہیں بلکہ یہاں پر اس حلقے سے جیتے ہوئے بھی آ رہے ہیں۔ اور تیسری بات، اس حلقے میں جو ہمیں گراؤنڈ ریالٹی نظر آ رہی ہے وہ یہی نظر آ رہی ہے جس طرح شعیب بٹ صاحب کمپین کر رہے ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ اس حلقے میں ٹکٹ شعیب بٹ صاحب کو ملے گی، کیونکہ جہاں جہاں بھی خرم دستگیر خان صاحب جاتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ بڑے خان صاحب ہی کی بدولت ان کو گیپکو میں چیمبر آف کامرس سے جب وہ صدارت سے
अपना अपना टेन्योर पूरा करके फारिग हुए तो उनको फौरी तौर पर गैपको में जिम्मेदारियां दी गई। ऐसा लगता है कि अब ऐसा मुमकिन नहीं होगा कि खान साहब को और उस्मान इब्राहिम साहब को ओवररूल किया जाए, उनसे बाला बाला अशरफ अंसारी साहब को टिकट दी जाए। उस वक्त हालात ये नहीं थे कि अशरफ अली अंसारी साहब 4 साल इक़्तिदार में रहे हैं। वो मुस्लिम लीग नून की अंदरून खाना नाराज़ी का वो एक एक पहलू था जिसको दरगुजर कर दिया गया। आने वाले दिनों में लगता ये है अशरफ अली अंसारी साहब का जो दावा है वो कहते हैं कि बेल मुंडे चढ़ते हुए नज़र नहीं आती। ये बात मुकम्मल होती हुई नज़र नहीं आती क्योंकि अशरफ अली अंसारी साहिबान कोई कंपेन नहीं कर रहे इस हल्के से। उनका दावा तो है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैं आपके साथ हूँ, मैं ही टिकट दूंगा, लेकिन अगर हम ज़मीनी हक़ाइक़ देखते हैं तो हमें जगह जगह शुएब भट्ट साहब नज़र आते हैं और उनके पीछे पोमी भट्ट बरादरान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिटी की क़यादत और बड़े खान साहब बड़े धड़ल्ले से खड़े हुए नज़र आते हैं। अब इसका फैसला तो वक्त ही बताएगा। हम सिर्फ एक इंफॉर्मेशन और एक तजिया शेयर कर रहे हैं कि सबके दावे हैं और ग्राउंड रियलिटी कुछ और ही बता रही है। अब यहाँ पर क्या अशरफ अली अंसारी यहाँ पर इलेक्शन लड़ने में कामयाब होते हैं इतनी नाराज़ी और इतने गिलों के बावजूद, या फिर यहाँ पर शुएब भट्ट ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अकेले उम्मीदवार होंगे?